पाकिस्तान की भारत के खिलाफ तारीखी फतह। मुल्क भर में आज यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है। विफाकी दारुल हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21-21 तोपों की सलामी दी गई। फजा पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शगाफ नारों से गूंज उठी। मसाजिद में कुरान खानी, मुल्क की सलामती और शहदा के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। यौम तशक्कुर की मरकजी तकरीब पाकिस्तान मोनूमेंट इस्लामाबाद में मुनक्किद होगी। वज़ीर आज़म तकरीब के मेहमान खुसूसी होंगे। मुसल्लह फ़ौज के सरबराहान, चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी भी तकरीब का हिस्सा। यौम तशक्कुर के हवाले से वज़ीर आज़म हाउस में परचम कुशाई की तकरीब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने परचम कुशाई की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी परचम को खुसूसी सलामी दी। कहा, पाकिस्तान पुरअमन मुल्क है लेकिन अपने दिफा में भरपूर जवाबी कार्रवाई का हक महफूज रखता है। पाकिस्तान की बहादुर और पेशा वराना मुसल्लह अफवाज ने दुश्मन को उसी की ज़बान में मौसर और भरपूर जवाब देकर अस्करी तारीख का सुनहरा बाब रकम किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यौम तशक्कुर पर अफवाज पाकिस्तान को खिराज तहसीन। सदर मुमलिकत ने अपने पैगाम में कहा कि हम साबित कदम और मुत्तहिद रहे और वक़ार के साथ फतह याब हुए हैं। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए हमारे अज़्म को कमजोरी ना समझा जाए। मुझे अपनी मुसल्लह फ़ौज पर फ़ख्र है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बोले कि कई गुना बड़े दुश्मन को घुटने टेकने पर चंद घंटे लगे। जो तैयारे भारत का गुरूर थे अब राख और निशान इबरत बन चुके हैं। कौम सीसा फैलाई दीवार की तरह मुसल्लह फ़ौज के शाना बेशाना खड़ी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का CMH रावलपिंडी का दौरा। ऑपरेशन बुनियानो मरसूस में जख्मी जवानों शहरियों की खैरियत दरियाफ्त की। वज़ीर आज़म ने जवानों की मार्का हक में बेमिसाल बहादुरी, अज़्म और फ़र्ज शनासी को सराहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, अफवाज पूरी कौम ने जिस तरह यह जंग लड़ी इसकी मिसाल नहीं मिलती। आवाम की साबित कदमी मुल्क की अस्करी तारीख का एक फैसला कुन बाब बन चुकी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की रावलपिंडी में शहीद स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ के घर आमद। स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ के वालिद और अहले खाना के साथ इजहार ताज़ियत। सदर मुमलिकत ने शहीद के लिए फातह खानी और बुलंदी दर्जात की दुआ की। सदर मुमलिकत ने कहा कि हमें अपने बहादुर जवानों की कुर्बानियों पर फख्र है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ की स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ शहीद के घर आमद। वज़ीर आज़म ने मुआरका हक के दौरान स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ के अज़्म और फ़र्ज शनासी को सराहा। विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का लाहौर में पाकिस्तान रेंजर्स हेडक्वार्टर्स का दौरा। मेजर जनरल मोहम्मद आतिफ बिन अकरम ने वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का इस्तकबाल किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की यादगार शहदा पर हाजिरी, यादगार शहदा पर फूल रखे और फातिहा ख़्वानी की। वज़ीर दाखिला का कहना है, पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब के अफसरान और जवानों की जुर्रत और दलेरी की तारीख लिखी है। शहदा के ख़ानदानों के मसाइल हल करना हमारी जिम्मेदारी है। हमारे जवानों ने भारतीय जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। शहदा की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मीडिया से बातचीत बोले कि कौम दुश्मन के खिलाफ सीसा पिलाई दीवार बनी हुई है। हमें दुश्मन की साजिशों का पूरी तरह से इदराक है। पूरी कौम मुत्तहिद है। इस मार्के में सिंध से 7 शहदा हैं और शहदा को 1 करोड़ और जख्मियों को 10-10 लाख रुपए दिए जाएंगे। जो फतह मिली है उसको मुल्क की बेहतरी के लिए इस्तेमाल करेंगे। मार्का हक में तारीखी कामयाबी। मेजर शबीर शहीद के मज़ार पर तकरीब। मेजर शबीर शहीद के मज़ार पर फूल रखे गए। मेजर शबीर शहीद के मज़ार पर मुल्क की सलामती और तरक्की के लिए दुआ। मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद निशान हैदर के मज़ार पर खुसूसी तकरीब। मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद के मज़ार पर फूल रखे और फातिहा ख़्वानी की। कैप्टन मोहम्मद सरवर की यादगार पर दुआया तकरीब। कैप्टन मोहम्मद सरवर की यादगार पर मुसल्लह अफवाज के चाकू चौबंद दस्ते ने सलामी दी। कैप्टन कर्नल शेर खान शहीद के मज़ार पर खुसूसी तकरीब। मज़ार पर फूल चढ़ाए गए। पाकिस्तान ने दुश्मन की मिलिट्री तंसीबात को निशाना बनाया। तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान ने कहा कि भारत प्रोपेगेंडे से यह हकीकत झुठला नहीं सकता। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के आर्टिकल 51 के तहत अपने दिफा का हक इस्तेमाल किया। पाकिस्तान में भारत के दहशत गर्दी के मुलविस होने के सबूत मौजूद हैं। अरुणाचल प्रदेश से मुतल्लिक रिपोर्ट्स पर चीन की हिमायत करते हैं।
برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کی دفتر خارجہ آمد۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے برطانوی وزیر خارجہ کا استقبال کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق نائب وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے برطانوی وزیر خارجہ کی ملاقات حالیہ علاقائی پیش رفت اور پاک بھارت جنگ بندی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ باہمی تجارتی اور معاشی تعاون بڑھانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ پاک بھارت ڈی جی ایم اوز میں اگلی بات چیت 18 مئی کو ہوگی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ افواج کو نارمل سطح پر لے جانے کے بعد مذاکرات کا مرحلہ ہوگا۔ مذاکرات میں تمام چیزوں پر بات چیت ہوگی۔ بات چیت کے لیے نیوٹرل مقام کا تعین بھی ہونا ہے۔ جنگ بھارت نے شروع کی تھی، ہم نے نہیں۔ ہم نے بھارت کے صرف پے لوڈ گرانے والے طیاروں کو نشانہ بنایا ہے۔ 10 مئی کی صبح مارکو روبیو کا فون آیا کہ بھارت سیز فائر کے لیے تیار ہے۔ امریکی وزیر خارجہ کی کال کے 1 گھنٹے بعد سعودی وزیر خارجہ کا بھی ٹیلی فون آیا تھا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے امریکہ کی قائم مقام سفیر نیٹلی بیکر کی ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور، پاک امریکہ تعلقات اور دو طرفہ تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ پاک بھارت جنگ بندی کے بعد کی صورتحال پر بھی بات چیت۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے پاک بھارت جنگ بندی میں کلیدی کردار پر امریکی صدر اور سفیر کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا، 2 ایٹمی طاقتوں کے درمیان سیز فائر کا کریڈٹ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو جاتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے خطے کو ہولناک تباہی سے بچا کر انسانیت کی خدمت کی ہے۔ جنگی جنون میں مودی نے 6 جہاز تباہ کر دیے۔ پاکستان نے ہر میدان میں منفرد انداز میں جنگ جیتی ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کہتے ہیں کہ ہماری امن کی خواہش کو کمزوری ہرگز نہ سمجھا جائے۔ پوری قوم اپنی افواج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ ترکی اور چین کے ساتھ شہید سے زیادہ میٹھی سمندر سے گہری دوستی ہے۔ دوست ممالک کے ساتھ مل کر پاک بھارت مسئلہ کو اپنی سطح پر حل کروائیں گے۔ بھارت کا غرور خاک میں مل گیا۔ پاک فوج کی پیشہ ورانہ مہارت کا ڈنکا پوری دنیا میں بج رہا ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف کہتے ہیں، مارکہ حق میں قوم سیسا پلائی دیوار یکجان رہی۔ ان بہادر سپاہیوں کو سلام جنہوں نے جانوں کا نذرانہ دے کر وطن عزیز کا دفاع کیا۔ شہدائے وطن اس قوم کا مان ہے جن کا قرض کبھی نہیں اتارا جا سکے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت نیشنل ٹیرف پالیسی کے حوالے سے اہم اجلاس۔ برآمدات اور سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے درآمدی محصولات میں نمایاں کمی کا فیصلہ کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے عمل درآمد کمیٹی بھی تشکیل دی۔ وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ مضبوط معیشت، مہنگائی کے دیرپا اور خاتمے کے لیے کوئی کسر نہ چھوڑیں۔ حکومت عوام کو روزگار کی فراہمی اور تعلیم یافتہ نوجوانوں کو باعزت روزگار مہیا کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ حکومت کا کسٹمز ڈیوٹی کو زیادہ سے زیادہ 15% تک محدود کرنے کا فیصلہ۔ دنیا پاکستان کے مائکرو اکنامک استحکام سے مطمئن ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں، پاکستان کے پہلے گرین سکوک بانڈ کا اجرا کرنے جا رہے ہیں۔ گرین سکوک بانڈز کا اجرا پاکستان کی بڑی کامیابی ہے۔ ملک بھر میں سورج آگ برسانے لگا۔ لاہور سمیت مختلف شہروں میں پارہ 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا۔ غضب کی گرمی نے شہریوں کا برا حال کر دیا۔ محکمہ موسمیات کی آئندہ 3 سے 4 دنوں کے دوران شدید گرمی کی پیش گوئی۔ 19 مئی تک اسلام آباد، وسطی و بالائی پنجاب، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان میں پارہ 5 سے 7 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کی توقع۔